किसी का जो यार गद्दार है, गद्दार है। किसी का जो यार, अब ये कोई तरीका तो नहीं है। बस किसी का जो यार है, दिल नवाज का जो यार है। बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। इन लोगों के प्रोटेक्शन के लिए खड़ो जो गाड़ी वो और आप लोग नहीं बर्दाश्त बनाइए, रोड बंद कर। बदमाशी नहीं है सर, आप कैसे नहीं कर रहे हैं? नहीं छोड़ेंगे हम, ये नहीं छोड़ेंगे, ये बाकी भी ये बंद अभी अभी निकालो, फिर हम रोड बोलेंगे। अगर नहीं को यार ये बात ये बात करने आए इनके साथ। सबक जो यार है, किसी का जो यार है। रोड बंद करो। मैं खुद बोलूंगा रोड आप मत बोला, मैं आपके लिए नहीं करता हूँ। ये बड़ा एक हफ्ता हो गया आप लोग जो ना लगे हुए यार, कब तो मत लगाओ ना। आपके टीम है, हम आपके टीम है, हम आपके उनसे करो रोड खुलाओ, उसके बाद किया है। रोड खोलो, पहले रोड खोलो, वो नहीं करता। ठीक है सर। नवाज का जो यार है, दिल नवाज का जो यार है। हम यूनिवर्सिटी बचाने निकले हैं, यूनिवर्सिटी बचाने निकले हैं, यूनिवर्सिटी बचाने निकले हैं। यार नफरी भेज दो, नफरी मैं बेइज्जत नहीं बना, थोड़ी देर बाद नफरी भेज देना। किसी का जो यार है, किसी का जो यार है, मौजूदा इंतजामिया नहीं छोड़ेंगे उसको। मौजूदा काशी नहीं वाला रे, काश उनके साथ आप बात करें। रोड खुलाओ, اسباب انا خبر سره كون تستخدم ليك شيء بكره ده تجرم نشطه هو سيدنا حالات يا رازو ما نندري كسان شهيدان شو دي زدا شهيد شو روड بازو كلو دا بابليك روड خلق Kasam di padakşe de Sergi, kasam di padakşe de गोरे पासून तमाशा करता हूँ सर हे जो लईता होता सगळी योर पेश खाली मुश धरता गोरा पासून सर मुश वाला पार वका यार रोड पुलाव का एकदा खबरे का सर बिल्कुल ना सर रोड पार सूरत पर रोड खुला जी समजा उभवर का रोड
रोड पुलाव का ये ना बात Asepa, kasama hai Asepa. Forward क्या? रोड खोल दिया यारा प्रियता पिंजमिंचा sabar kau अभी ये किसने खोल दिया? मैंने खोल दिया है। किस वजह पे? कल बात हाँ मैं ऐसे बात करता हूँ अभी लौट देखो क्या बना रहे हो? मीडिया कस्टडी सर इसको मत दो इजाजत, इसको ना दो इजाजत। पीछे हो जाओ, पीछे पीछे हो जाओ। अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर। गद्दार है, गद्दार है, गद्दार है, गद्दार है। जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। पंजाब पुलिस वालों को भी रोके हुए हैं। मुर्दाबाद, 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 मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद,
मुर्दाबाद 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 किसी का जो यार है गद्दार है गद्दार है किसी का वीडियो शेयर कर सर मलगरी गद्दार है गद्दार है नवाज का जो यार है गद्दार है गद्दार है नवाज का जो यार है गद्दार है गद्दार Vai, eu e manu que tu stara. Cine wala ke wala ke. Ke so dat va ka son da universitate na wala ka. Ke universitate na la shari. Me tu sa ga. Nare. Notification कभी भी आप कहो Notification dat wa bala ke. Nare takbir. Allahu akbar Allahu akbar वापस का अल्लाहु अकबर जिंदा है जिंदा है जिंदा है जिंदा है वीडियो शेयर करें प्लीज जिंदा है शर्मिंदगी शर्मिंदगी लायो जाए भाईजान Reman se lleva de policía, बोले बाप ने कहा था पूरा वातली हाईवे तक नहीं मैं सोचता कि सारा वो गेट ही बंद करा है उधर चलो ना शायद ये तो देखिए इतना नष्ट है ऐसे चौदह है बदमाशी वैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारे जो एक स्टूडेंट पुराना स्टूडेंट रहमान को उसने गिरफ्तार किया और बंदूक के नोकों से उसको मारा है। हालांकि इससे पहले जब ये गेट बंद था इसके जुरिडिक्शन में नहीं है, कोई बंदा अंदर नहीं जा सकता थाने के अंदर, लेकिन उन्होंने हमारे स्ट्राइक को खराब करने के लिए वो छोड़े लड़के, बहरहाल वो तो बंद हो गया। इसके बावजूद वो उसका जो मुहर्रिर है वो कह रहा था कि एसएचओ साहब इनके साथ ज्यादती कर रहा है, ये ज्यादती न करे। एसएचओ को सामने उसने बताया कि ज्यादती न करे, दरवाजा बंद कर दे। फिर ये पुरअमन बैठे हुए थे, हमारे जो एक साथी को उठाया हुआ है। अभी ये मेन हाईवे बंद है, कराची का मेन हाईवे बंद है, इंशाल्लाह तब तक बंद रहेगा जब तक हमारे मुतालिबात और ये जो हमारा स्टूडेंट है वो उनको आगे देता है। जैसा कि आप सारे को मालूम है कि गोमल यूनिवर्सिटी की करप्ट इंतजामिया दिल नवाज और उसका करप्ट दोस्त वाइस चांसलर चौधरी मोहम्मद सरवर अपनी करप्शन को छुपाने के लिए हमारी यूनिवर्सिटी बंद किया था। यूनिवर्सिटी बंद किया था इस वजह से क्योंकि उनके पैर ख़त्म निकले थे, वो यूनिवर्सिटी से भागने पर मजबूर थे, लेकिन उन्होंने अपनी करप्शन को छुपाने के लिए यूनिवर्सिटी को बंद किया और हमारे स्टूडेंट पर लाठीचार्ज किया है। उस वक्त तक ये हाईवे बंद रहेगी जब तक ये करप्ट वाइस चांसलर और दिल नवाज यूनिवर्सिटी को नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि
क्योंकि इन्होंने हर वर्ष तलबा का मुस्तकबिल तबाह किया है। इन दो बंदों ने हमारे मुस्तकबिल का बेड़ा गर्क कर दिया है। इन्होंने हमारे फ्यूचर का बर्बाद किया है, क्योंकि इन लोगों को पता है कि जब यहाँ पर स्टूडेंट अपनी हक के लिए निकलते हैं तो वो स्टूडेंट पर लाठीचार्ज करके जेलों में जाते हैं। हम ऐसे चौकी जेलों से नहीं डरते, हम त्याणों से नहीं डरते हैं, क्योंकि हमारा स्टूडेंट का पुरअमन एहतिजाजी रैली था उन्होंने। और इस चौक में ये कहना चाहता हूँ कि आपने जो स्टूडेंट पर तशद्दुद किया है, जो आपने स्टूडेंट के साथ नाइंसाफी किया है, मैं आप पर लानत भेजता हूँ और लानत वाइस चांसलर पर भेजता हूँ। तेरी जिंदगी जो यार है, जो यार है। बिल्कुल था वो ये की गाना चाहिए बा खबर हो के दाश मिनट पदे दे बंदे वरमंडा है कि दा थोड़ा आते यूरवीर के चेम स्टूडेंट के बैठ जाओ सारे बैठ जाओ डट जाए चाहे गर्दन कट जाए, जब खून बहे दुश्मन भी कहे किरदार तलबा जिंदा है, तलबा जिंदा है, इसने देखा है जिंदा है, वो मान गया है जिंदा है, इसने परखा है जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है तलबा जिंदा है, जिंदा है तलबा जिंदा है, सोच लो जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, फिर मरना कैसा जिंदा है, फिर मरना कैसा जिंदा है, तेरा कत्ल है जिंदा है, जेल भी होगी जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, वीडियो शेयर करें। शर्मिंदगी शर्मिंदगी गाड़ी को बिल्कुल नहीं छोड़ना, साइड पे बैठ जाओ, किसी को अमीरा ये माम नहीं फौलाद है, ये माम नहीं फौलाद है, ये माम नहीं फौलाद है, ये माम नहीं फौलाद है। La motorcycle wala fuanche. रुको रुको भाई, रुको रुको, इधर आगे नहीं जाना है, इधर रुको, आधार मोटरसाइकिल में उधर है वहीं, सारे इधर रुको, सारे बिल्कुल एक कदम भी आगे नहीं जाओगे। दास है वो दलान दे, वो दलान दे बरोड बंदे वाला थे। निमता हमारा उसरा ओरवी मिरता देने और पाता लगी के जरूरत ना दारो जिना वाला वाली दूसरा बड़ा दोस्तों वीजा मुस्तफा वाला क्या सिस्टम ला गया था वो मुश्तरक का तौर पर शरीक में पैसा ला रूरी कोटे सराबानी मानी वो पता ले उधर मुख पलरता और मत नहीं जब 10 पैसा लो के चेक रो उर की दवाई रो जिना वाला कर ए रे मानो को साई कोने
बातों मानी तेरी जिंदगी शर्मिंदगी आवाज बसो ताणो गाना वाला बांधे कई रे बांध के दिया हुआ मैं बांध साइड वतन से नहीं बेला गाना वाला गावे दासी वीडियो को शेयर करें आगे। वीडियो शेयर करें आगे। अभी पुलिस वाले आ गए हैं। सारे इधर आ जाओ, सारे इधर आ जाओ, इधर। आ जाओ सारे, वीडियो को शेयर करो। अभी पुलिस वाले आ गए हैं शायद। जितने भी वीडियो शेयर कर सकते हो वीडियो शेयर करो। इधर लाओ शर्मिंदगी शर्मिंदगी शर्मिंदगी। चुप रहा कास नबी खलूस दारा
बस आप बंद करते रहो ना, जितना बंद कर सकते हैं बंद करते हैं। हम अपना कानूनी हक करेंगे, आप कर ले बिल्कुल। पब्लिक को हटाओ ना। जिंदा है जलवा, जिंदा है घोड़े, तेरी जिंदगी, वीडियो शेयर करें, वीडियो शेयर करें। जितने भी वीडियो देख रहे हैं सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो शेयर करें। पुरअमन तरीके से गुमल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट स्ट्राइक कर रहे हैं यहाँ पर। किसी का जो यार है, किसी का जो यार है, पुलिस की भारी नफरी यहाँ पर आ गई है। पुलिस की भारी नफरी गुमल यूनिवर्सिटी के मेन गेट पर पहुंची है। वीडियो को जितना आगे शेयर कर सकते हो वीडियो को शेयर करो। वीडियो को आगे तक शेयर करें। पुलिस की भारी नफरी आ गई यहाँ पर। गुमल यूनिवर्सिटी मेन गेट को बंद किया हुआ है, मेन हाईवे को बंद किया गया है। अभी मैं कहता हूँ को छोड़ दो, हम पूरा रोड को खोल देंगे। गैर कानूनी हम किसी का मुतालबा मानेंगे। आराम सर, आराम सर। सर जी आप लोगों को 5 दिन का टाइम है। डीएस की बात कर रहे हैं यहाँ पर। खोल दे, बात आपके साथ करेंगे, बात आपके साथ करेंगे। बात तो हो गया। हमें रोड खोलो, रोड खोल दो। स्टूडेंट को किसी सूरत में नहीं पुलिस वाले की गुंडागर्दी यहाँ पर चल रही है, ज़बरदस्ती कर रहे हैं यहाँ पर स्टूडेंट के साथ। स्टूडेंट को बेगुनाह और पुरअमन स्ट्राइक पर स्टूडेंट को गिरफ्तार किए गए हैं। प्रोटेक्शन के लिए करो, लेकिन बर्दाश्त बनाइए, रोड बंद करते हो। एम्बुलेंस चली गई, एम्बुलेंस छोड़ दिए। हम नहीं छोड़ेंगे, बाकी भी 10 रोड खोलो, उसके बाद बात रोड बंद करो। किधर से आराम सर खबर है।
का जो यार है, बीसी का जो यार है, बीसी का जो यार है, अमल यूनिवर्सिटी मेन हाईवे को बंद किया गया है। पुलिस की बारी ने फिर यहाँ पर पहुँची है। स्टूडेंट अपने मुतालबात के हक के लिए यहाँ पर एहतजाज कर रहे हैं। रोड खुलाव काही पस्ता हमसे याद है कोर्दल गरीब छे दे रोड खुलाव काही रोड कमाना फिररा सदा लागेना तुम्हार यार का बेस्ता मास्टर का फ्रेंड वाला का बेमाना यूनिवर्सिटी बन रहा है कसम दी 10 मिनट जन दूर पासना की कमाल करता हो रोड खुला वही खोटा मेरा सर दे जो लईता वक्सा दे जो लईता वक्सा सर जी सर जी ये फास्तुना सर सर जी दा फास्तुना ना कॉम्प्रोमाइज यार रोड खुलाव का एकना बात खबरे बस बिल्कुल ना रोड खुला लाजिम साहब सही रोड खुलाव का एकना बस बस वीडियो का प्रेद चल दे इंशाल्लाह वीडियो शेयर करें, वीडियो शेयर करें जितने भी हैं। जोले
रोड खलूस का शाय रोड खोल दिया रोड खोल दिया लड़का बेच सर जी मेरी बात में धमाका हुआ है, अभी बनों में हुआ है। आप लोगों ने किस तरह दरवाजा खोला और वहाँ पे सिक्योरिटी भी नहीं थी, आ भी रहे थे जा भी रहे थे। स्ट्राइक में कुछ हो जाता तो स्टूडेंट पे आता तो उधर आ रहे थे सब। सुना हुआ ये देखो। मेरी बात सुनो सब, मेरे सब स्टूडेंट मेरी बात सुनो। सर जी हमारे साथ मेरी बात सुनो, मतलब हेलो मेरी बात सुनो। मेरे साथ सर, मेरे साथ मुज़ाकिराती टीम में था, इसका कोई वो नहीं है, मेरे साथ था और बंदा भी हम छुड़वाएंगे। आप लोगों को करना आ जाओ सर जी, आप चले जाइए। रोड खोल ली है बस। स्टूडेंट को अगर अभी रिहा नहीं किया गया तो इंशाल्लाह 5 मिनट बाद मेन हाईवे को दोबारा बंद करेंगे। तेमूर भाई 5 मिनट टाइम यो रोके वेले से कासांदर प्लस आजे कासांदर प्लस नकड़ा ले मेन हाईवे बिया बंद करी।
नवाब रहमान मंदोखा लेने वाला है वो। असद भाई, ये गोमल यूनिवर्सिटी मेन हाईवे को बंद किया गया था अभी लड़कों को रिहा करने के बाद। उनको मेन हाईवे खोल दी जाएगी। 5-6 मिनट का टाइम दिया है अभी। सदूर अंदर गए हुए हैं, फिर उसके बाद अगर रिहा नहीं हुए तो दोबारा हाईवे को बंद करेंगे। बस का सिरी खत्म खड़े गेट खोला होता है मस्त तो कुछ मुझे मालूम है, लेकिन हम अभी तंजीम की तरफ से है भाई और Sana dar kakao. Tashtar watali है पता बंद तकाओ का तश स्ट्राइक था। यहाँ पे जैसे आप लोगों को पता है कि गुमन यूनिवर्सिटी में छुट्टियों किया गया है, सेमेस्टर की छुट्टियाँ किया हैं, उस हवाले से हम निकले हुए हैं और हम एडमिनिस्ट्रेशन वालों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि ये जो आप लोग ने गैर कानूनी छुट्टियाँ की हैं इनको ख़त्म किया जाए, क्योंकि यहाँ पे
स्टूडेंट के पेपर शुरू हैं, एग्ज़ाम शुरू हैं। इस हवाले से स्टूडेंट का यही अपील है कि जो छुट्टियाँ आप लोगों ने लगाई है इनको ख़त्म किया जाए, हमें ये नामंजूर है। और इसके साथ साथ घुमन यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट के जो मसले मसाइल से हैं, जैसे कि आप लोगों को पता है कि यहाँ पे फीस में बेतहाशा इजाफा हुआ है और हॉस्टलों के फीस में इजाफा हुआ है, उन मतलबात को हल किया जाए। इस हवाले से हम यहाँ पे निकले हुए, हमने मेन गेट को बंद किया हुआ है। तो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन वालों से और हुकूमत से ये अपील होगा कि हमारे ये मुतालबात हल किया जाए। अगर इन्हें ये हमारे मुतालबात हल नहीं किए गए तो इंशाअल्लाह एडमिनिस्ट्रेशन के लिए बहुत महंगा पड़ेगा। मेहरबानी باقون خلق نن راوتلی دي دته به موږ د سټوډنټانو پاور ورشو موږ به دا تحریک شروع کړی دا تحریک په موږ سر ته رسو ګومل بچاو تحریک په موږ خامخا سر ته رسو अनलिमिटेड 10 दिन نوټیفیکیشن شوی دی دغه باره کې سټوډنټانو نه پوښتنه وکړي چې د دې چوټه نه مطمئن دي که غیر مطمئن دي چې په 4 بجې چوټه په دغه موقع کې نه وي چوټه داسې دي چې سټوډنټانو تاسو ټول ته پته ده چې مطلب خلک ډېر مطلب د شي باندې خوشیږي خو د سټوډنټانو دومره لوی په غوسې دي په دې وجه چې دوی سمستر شروع دي اخري ټایمونه د ډیګري لیټ کیږي دوی د یونیورسيټي اډمنسټریشن د سټوډنټانو پاور د ګومل بچاو تحریک په پاور باندې دومره دباو چې راغلي دي چې نه چا ډیګري ورسره خامسته او ټول سټوډنټان په دغه وخت چې دومره لوی پټنشن چې دي یوه بله خبره ده چې دوی د سمستر بریک نام ورکړی سمستر بریک معنا چې سمستر خلک په دې نه لاستلو نه د خلک روباسل 4 بجې ټایم دی ورکړی چې لاستلو نه وځه کورو ته لاړ شو موږ وچکلو که دا سړی دی موږ ته دا وښیي چې بهی موږ غواړو چې شاید یې ما ته راوښیي چې موږ حق باندې عمل وکړو دا سړی په دغه نه بعده کرپشن نه کوي دا سړی په دغه نه بعده خلک نه بېعزته کوي دا سړی به دغه ګمل یونیورسټۍ نه وځي دلنواز او گوجر ویسي دا به دواړه چې ولکه شکل مطالبات به پالیسی پیش هستید مور داس مسئله مسائل یا غیر بیسی اخبار کې ورکړی وی چې د مشکل هیڅ مطالبات یا هم نه شوي دي ګومل یونیورسيټي ویډیو شیر کړئ ټایم غپ لګئی ملانډې وي په سټوډنټانو باندې هیڅ نوټیفیکیشن نه ده سوای خالي دی و هاسټل ول نوټیفیکیشن په دغه انداز کړی و چې مطلب خلکو ته ورښکارولی موږ اډمنسټریشن ته ډسټرکټ اډمنسټریشن ته صوبایي حکومت ته وفاقي حکومت ته په دغه انداز باندې ګرمولو دوی سره بله هېڅ خبره نه وه پروپاګنډه یې شروع کړه چې موږ دوی خبرې ومنلې خو منلې سوي نه دي ملانډې وایي دا موږ سټوډنټان نن حقوقو لپاره راوتلي دي دا تحریک په موږ سټوډنټان سر ته رسوو حاجی قدر ملک الدین کے کاکوش دے نشان خبر ہر وقت نشان تے ہے چې د مشکل دے مطالبات ویډیو شیر کې په ګروپینه سره د ګومل سټرایک ته یونیورسيټي بند کړی د خبره شي سټرایک کړی دی جنگون مرداغ دی ویلوړ دی السلام علیکم سر جی شاه ټیک ټاک اته خلاف صدر نه راغی نه یا کیوی څه سړی نه دی تو څه تاسو په بارا شروعاتلی سعودات څه وجه سټرایک د پیسې د اصل لحاظ په خلاف د دلنواز د ویسي په خلاف کی رکړاستی غار کړی د پلور می 30000 د میاشتې تنخواه د میش ماشاءالله 15 ورنه یې په دا میش پر زونه اوسې د کدا یونیورسيټي فیس نه میش پیدا کی لایو دو لایو ویډیو जिंदा है जिंदा है जिंदा है जिंदा है जिंदा है जिंदा है बीसी भी सुन ले जिंदा है गुजर भी सुन ले जिंदा है दिलनवाज भी सुन ले जिंदा है गवर्नर भी सुन ले जिंदा है तलबा जिंदा है जिंदा है जिंदा है
गद्दार है गद्दार निकले आओ हमारे साथ चलो निकले आओ हमारे साथ चलो बचाने निकले आओ हमारे साथ चलो आवाज बगाने निकले आओ हमारे साथ चलो शास्त्र बगाने निकले आओ हमारे साथ भाईजान तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया। अगर इन्होंने स्टूडेंट के मुतालबात और छुट्टी का नोटिफिकेशन वापस नहीं लिया तो इंशाल्लाह 4 बजे के बाद इंडस हाईवे उस वक्त तक बंद रहेगा। जिंदा है तलबा जिंदा है मिलके तलबा जिंदा है तलबा जिंदा है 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 دا ویډیو په ګروپینه شدر سره شیر کېستای او دا د ګومل سټوډنټ وروتلی دي د فیسې مسله دو او په دا باندې د څه مطالبات دي خبره شدر د سټرایک دی इन्होंने अपनी जाति करप्शन को छुपाने के लिए छुट्टी होने का ऐलान कर दिया, लेकिन हम उसे कहते हैं कि आपने पहले भी हमारे तलबा का मुस्तकबिल का बेड़ा गर्क कर दिया है। मजीद हम गोमल यूनिवर्सिटी के जितने भी तलबा है इनका मुस्तकबिल का बेड़ा गर्क मत किया करो, क्योंकि आप लोगों ने इन गरीब तलबा की पैसों पर दरिया के किनारे बंगले बनाए हुए हैं। जब तक ये अपने फैसले और स्टूडेंट के जो मुतालबात है और जितने स्टूडेंट को एक्सपेल किया और जितने पर FIR दर्ज किए हुए वो अपने फैसले को वापस नहीं लेंगे, उस वक्त तक हमारा इनको अमन एहतजाज जारी रहेगा। अगर इंशाल्लाह 4 बजे तक इन्होंने ये हमारे मुतालबात नहीं माने तो इसके बाद हमारा इंडस हाईवे उस वक्त तक बंद रहेगा जब तक ये हमारी मुतालबात नहीं मानेंगे। और यूनिवर्सिटी इंतजामिया की तरफ से कोई कमेटी आई है मुज़ाकरात के लिए नहीं, यही कमेटी तो नहीं आती, क्योंकि इन्होंने ये कमेटी जो है सारे दिन आवाज़ की कमेटी को छुपाने के लिए, उसके साथ दूसरा हल है नहीं। उन्होंने सिर्फ यही फैसला कर लिया कि यूनिवर्सिटी बंद। ये इधर आए हुए हैं तलबा के पैसों पर और न मुतालबात है, उसमें से ये किया जाए। दूसरी मुतालबात ये है कि आर्ट्स की फीस को कम किया जाए। बात ये है कि ट्यूशन फीस और DMC और बाकी स्टूडेंट के जितने भी डिग्री वाला फीस है इसको कम किया जाए। और दूसरी बात ये है कि इन्होंने जिन स्टूडेंट को एक्सपेल किया है, जिन पर FIR दर्ज किया वो उसको बहाल किया जाए और छुट्टी होने का नोटिफिकेशन फौरी वापस ले ले। और हमारा ये एहतजाज उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक ये 2 जिम्मेदार बंदे यूनिवर्सिटी को नहीं छोड़ेंगे। माना ना आप लोगों का बहुत मेहरबानी। थैंक यू सो मच। ये थे तो चाहिए वो या dia pasti nak habis kau ha pasti nak kau ha bal mana dulu kamu ber dulu kada dah kada jauh kata kim tuan ye اسرتي پښتانه اتان ورته شری کا چکلا اتان شری شي بیا دغه سي پخپلا کې حساب اندر ډټ وی
خاوه نه کله ډوډۍ چې څه یې سیری دا چې پښتون نه ده مخه نه بس بس خالد ویلې ویلې دا چې دا کې دوه والي خو د بلاوینه ولته دا رسول اوري ګورکشن ولا خالد دې لري دا ویډیو په ګروپ شدر سره شیر کېستای دا د ګومل یونیورسيټي سټوډنټ رواتلی دي څه مطالبه دي هغه په مطابق د ګټ برابر کې غاور کا مین ګټي بان کړای دی اجازه انټرویو ورکړه دا پورا یې چې میرا مین ګټ نه چې دا پورا مین ګټ نه خلاصوي چې څو پورا د مطالبه نوي منلې شوی د پورا غونډه رواتلی دي مین ګټي بان کړای دی دا ویډیو په ګروپینا شدر سره شیر کېستای پښتنه درخواو ورکو چرګه تش په بارا شراب دا ټرایبل صدر دی دا نامه وخاصه ده نه وزیر پښتنه درخواو که چیرې څه دا وینه سټوډنټ د خدای سټوډنټ رواتلی دی او ډېر کافي سټوډنټ دی باسته ګومل من ګټي بان کړای دی دارا پورا یې چې مشته پورا مطالبه نوي منالي شوی او دارا پورا میرا ګټ نه خلاصوي او کابیا مین هایوے بنکوي پښتنه چې درخواو او تاسو تش په بارا شرواتلی او دا ګټو مل بان کړای دی څو وجوهات دي بسم الله الرحمن الرحیم زه د کیمستري ډپارټمنټ سټوډنټ یم لکه تاسو ته پتا ده سمر بریک نور په سمستر سیستم شوی نه دا درې کولا مې ورشل مستوون سمستر دی سمر بریک نه شوی چې کله په داتا په اډمن باندې څه پریشر درې بیا د سمر بریک کوي میرا ویس کرنٹ تقریبا باورین زکریا یونیورسٹی پشاور یونیورسٹی سے 7 سیمسٹر کمپلیٹ تھا دی میش 6 سیمسٹر نن ویسی ادوی پریکٹیکل پوتے دی دا ویلے آلریڈی میش پیرا 6-7 مہینے لیٹ ہی دے روزانہ ڈرامی سمر بریک تھا چشے دی حکیم قانون سے سمر بریک آوی لہذا بیخی سٹوڈنٹ لیٹ دی سمر بریک کی سان جوڑی جی دے بچ کلا خپل پریشر وشي دا واجنا دی ویسی چې سمر بریک سٹوڈنٹ پر زرا سٹوڈنٹ وتلی دی دیس چټي نه غوړي بیا دې ته څه تکلیف دی چې چټي ورکوي وس مخه تاسو څه له عمل کوي په دانه خبره چې سټوډنټ دا د غریب علاقې نه سټوډنټ غلي وي د ور چکشي 15 سال سټوډنټ سبا کې ویلې وي ور چکشي 50000 روپے جرمانه کې د دوا کولا پر ایکسپل کی مرضی جوړه کړی د قانون خپل جنتا یو قانون جوړ کړی دی حکیم قانون شدای سټوډنټ د دوا کولا پر ایکسپل کوي او 50000 روپے جرمانه په لګوي ټول د غریب علاقې خلک دی نو موږ ریکوست تا کوي کدا لره د مې نه پیته دا خبره وراسي د دې خان چې څورا
سیاسی خلقای بزنسمنون دي سیاسی ورکرون دي ملایون دي هر قسم ته خلک ته دا ورسېږي چې دولت انتهایي ظلم شوی دی جبر شوی دی دا سپیشلی دل نواز په ویزې شروع کړی دی دا مطالبې دي دغه پر سټوډنټ وتلي دي جایز مطالبې دي چې چوټۍ نه غواړي خدای زبردستي باندې چوټۍ کوي مهرباني دا ویډیو په ګروپینا شدر سره شیر کې ویډیو په ګروپینا شدر سره شیر کې ورځ چې په پښتانه درخواست کوم دا منه ما داره خو دا ځل مشاور دا دتا وداره نه کاس دغه څه مسله خو نه ده په دغه د بوج ده ته خو نشته وداره یې ته پښتانه درخواست دا ویډیو په ګروپینا شیر کې ګډ باندې د ګومله یونیورسيټي او دا ویډیو پلیز در سره شیر کړئ ګډ باندې ویني او صدرون وی لوړ دی او د پی اس اف صدر وی لوړ دی چې پی اس اف صدر پښتنه در خاکړای شي او د پی اس اف صدر د ګومله یونیورسيټي دغه پښتنه کې چې دغه ګټ ویل باندې او څو واجادو په څو وجوهات باندې دغه درواتلې دي صدر تسویلر واتلی څه وجه شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې تاسو په چنل د میش څلاره مریض دوی چې میش په احتجاجي درنه شریک کړی دو په ګومل یونیورسيټي کې د میش په یو ټایم تعداد سره مسلې مسایل لکه څنګه د فیس نشول د هاستل فیس شو د ډی ایم فیس شو د فارمیسي فیس شو دغه سره میش دغه د پرمن طریقه باندې وروتلی وي په افسوس چې دغه د میش په صدرونه باندې فایرینګ وکړل او 30 صدرونه د یونیورسيټي نه ایکسپایر کړل میش دغه پر زور الفاظ سره مزاحمت کوي او دغه سره نن دغه 4 بجې یونیفیکیشن جاری کو چې دغه ویلل چې کیم په ګومل یونیورسيټي سمستر دی دغه بریک ته چوټیانه میکړي 12 دنیا چوټیانه میکړي هغه مین وجوهات صرف او صرف دادای چې دغه باندې پرشرایز شول دغه په واجب باندې دغه چوټیانه میکړي نو میږي دغه پر زور الفاظ استفاده د چې په ګومل یونیورسيټي ډېر ډپارټمنټونه داسې دي چې دغه پیپر سٹارټ دي هغه एग्जाम سٹارټ دي او دغه پیپر شي بریک لواسته نو میږي دغه پر زور الفاظ سره مزاحمت کوي میږي دغه ایڈمنسټریشن تاپیل کوي چې دغه د نوټیفیکیشن واپس کو کچېره د نوټیفیکیشن واپس نه کو دغه پر دا ډېر بورا اثر ویږي او دا یونیورسيټي وروتلي دي د مین ګیټ چې بند کړی دغه مین وجوهات دي چې دغه مجبور شوی دي دغه مسلې نه حل کیږي ایډمنټ طرفه څوک مذاکراتي کمیټې نه وترلاشي دغه په وجه دغه روغلي دي مین ګیټ بند کړی د خپل حق پوره وروتلي دي او کله تاسو مسله نشوي حال د تاسو مخشه څه له عمل توې کوي نن تر 6 بجې پر تلګا پر دا ګیټ بند کوي هغه به وجود کچېره دغه میشته مذاکراتي کمیټې نه ورولشل می مسلې حل نه کړي میجو ان شاء الله مخته د لای عمل وی چې میجو هایوی ته درمي جی پی ایچ او ته درمي او مخته میجا تر گورنر پر وزیر اعظم هوس پر اون کې دای شي لوشي هغه لای عمل وی یو میر د ام ټي ام صدرون سره اکشنی په متفقه تور پر باندې میجو لای عمل ته کوي ان شاء الله میجو خپل جدوجہد جاری کوي مهرباني او دا وینه مین ګډ باندې او سټوډنټ بهر ته نه پرېږدي او سټوډنټ غونډر واتلی دي ماشاءالله دا ویډیو په ګروپینا شدر سره شیر کړئ ویډیو جوړ کړه شدرا دیر سے دیر
صدرون دي د MTM دي غونډه زړنی اتان شری کړای دی په جذبه شروع غلی دی او جذبه کنټینیوس تلی دو اتان شری کړای دی मुझे वकास ना पछताना कि अस्सलाम वालेकुम और तुसे विले गेट बांध कर दे और पच्चीस मुतालबा तुम दीचे तू सरवातली है स्टाइल सलाम बस द स्टूडेंट पहा को करवातली चे दकी म एडमिनिस्ट्रेशन दाय मुसलसल ना इंसाफ में सर राउंड दाय दिल का सुन एक्सपेल कड़ी दे लगा बिल्कुल एक्सपेल कड़ी दे द स्टूडेंट द जिंदगी सर यकेली शरी कड़ाई दाय दावे चे कि एडमिनिस्ट्रेशन दाय दाय मसले दा हल को او که تو سه مسئله نشوی مخش تو سه چه لی عمل توی که وسته تو سه چه سوچته عمل سوچ هم داده چه که مسئله حل نشوی لکه انشالله امید چه حل وشی کنال که دلی بیا چه که ما اینجا سایه دو مشته کنه چلو نیده و بند کوی انشالله مختلی عمل داده مهربانی ژڼې رواتلې دي اتاڼې شری کړی دی او بس دغه یې چې موږ دره پورو انشاءالله دولت وي چې څو پوره مطالبه حال نه وي او دا ویډیو په ګروپي راشه در سره شیر کې میرا باندې ویډیو راغوټه څه Eliasa غزنوي پښتنه درخوا وکړو Varna